प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आइए नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। रमजान की आमद है, न महंगाई कम हुई न लोड शेडिंग। यूटिलिटी स्टोर्स पर कीमतों में कमी, फायदा उठाने वाले आटे में नमक के बराबर। बेहतर होता चीन जाने से पहले बलूचिस्तान के हालात ठीक कर लेते, अख्तर मैंगल। लाहौर धमाका, दहशत गर्दों की कारस्तानी या मकामी जवारियों की? रुझान में हमला करने वाले कौन? मिस्र में मुर्सी के हामियों पर फायरिंग, 50 से जायद हलाक। आगे क्या होगा? मुर्सी के हामियों और फौज में सुलह की अमरीकी कोशिशें। रमजान की आमद है, लेकिन मुनाफाखोरों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने भी अपनी छुरियां तेज कर ली हैं जो गरीबों पर चल रही हैं। दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत ने गरीबों के लिए यूटिलिटी स्टोर पर सस्ती चीज़ें फराहम करने का ऐलान किया है, जहां पर घी, आटा, चीनी, दालें, चाय की पत्ती, खजूर, मसाले, बेसन समेत 6000 अशिया 5 से 10% सस्ती कर दी गई हैं। लेकिन आम देहाती और दूर दराज इलाकों में यूटिलिटी स्टोर तो मौजूद नहीं है, इसलिए हुकूमत की इस सब्सिडी का फ़ायदा ज़्यादा लोगों को नहीं होगा। 300 रुपये रोज़ाना कमाने वाला शख्स 600 रुपये किलो बिकने वाला गोश्त कैसे खरीद सकता है? फल खाना तो दूर, अफ्तार और सहर में पेट भर के खाने को भी मिल जाए तो ये एक बड़ी बात है। कराची में जहाँ एक तरफ ये महंगाई है तो दूसरी तरफ सड़कों पर चलने वाला आम आदमी गोलियों से महफूज नहीं। आज भी 11 अफराद मारे गए हैं। लियारी हंगामों की जद में है और गरीब कितनी मुश्किल में ज़िंदगी गुजार रहा है, इसका कुछ अंदाज़ा आज कराची में पेश आने वाले इस अफसोसनाक वाक़े से होता है, जब आटा और घी लेने के लिए वहाँ पर ख़वातीन में भगदड़ मच गई और 2 ख़वातीन जाँ बांक हुई, कई इसमें ज़ख्मी हुई। दूसरा एक और अहम मामला, अगर आप इन महंगाई से और दूसरे मामला से निपट लें तो वो है लोड शेडिंग का। 370 अरब रुपए सर्कुलर डेट देने के बावजूद बिजली नहीं है, शहरी परेशान हैं। दावों के बावजूद कई घंटे बिजली गायब रहती है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए आज MQM के रहनुमा ख्वाजा इज़हारुल हसन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा साहब। वालेकुम अस्सलाम। ख्वाजा साहब, ये रमज़ान की आमद है, हम देखते हैं पूरी दुनिया में जब भी कोई मगरब में कोई रिलीजियस फेस्टिवल आता है, जैसे क्रिसमस आती है, तो अशिया की कीमतों में कमी हो जाती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जहाँ एक तो हुकूमत की तरफ से नाकामी है, महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पाते, दूसरी तरफ जो हमारे सरमायादार हैं, जो हमारे दुकानदार हैं, वो भी तमाम चीज़ों की बजाय चीज़ों को सस्ता करने के महंगा कर देते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। और जैसा कि आपने गुज़िश्ता 5 साल जो महंगाई का तूफ़ान देखा, तो हमें ये शायद अंदाज़ा था इलेक्शन के दावों का और देखने के बाद कि शायद अब जो हमारी हुकूमत, वफाकी हुकूमत आएगी, वो शायद उस गरीब मुतवस्सित तबके के लिए रिलीफ का रास्ता निकालेगी। लेकिन ये जो GST के ऊपर 1% बढ़ा है, जिसके ऊपर MQM ने बाकायदा तौर पे एहतजाज भी किया और हमने अपना एक शैडो बजट भी पेश किया वफाकी बजट से पहले, और उसमें वो तमाम तजावीज़ भी दी कि बजाय कि अवाम पे बोझ डालने के, आप किस तरह से पैसा निकाल सकते हैं, किस तरह से करप्शन को रोक सकते हैं, किस तरह आप अपने खसारे को पूरा कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ इस 1% ने, यकीन कीजिए, पूरे मुल्क के सिर्फ गरीब मुतवस्सित तबके, तनख्वाहदार तबके, मज़दूर तबके और टैक्स देने वाले तबके की ज़िंदगी जीनी कर दी है। कोई भी अशिया उठा लें आप, वो इस वक्त उसके रेट GST के बाद, जैसे ही GST अनाउंस हुआ, उन्होंने उसकी रेट बढ़ा दी। और ये हद तो अब ये है कि अभी 1 हफ़्ते पहले इंडिया में फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम चला और यकीन कीजिए वहाँ पे उन्होंने हंगामी तौर पर सब्सिडी दी गरीब लोगों के लिए, और चावल 3 रुपये और दाल 2 रुपये किलो। आप यकीन करें कि गरीब आदमी 5 रुपये के अंदर अपने घर के अंदर, इंडिया की गवर्नमेंट जहाँ पे गुर्बत ज़्यादा है, जहाँ पे इन्फ्लेशन ज़्यादा है, जहाँ पर और दीगर उसी तरह के इंतहा पसंदी के उनके अपने अंदर मसाइल हैं, लेकिन उन्होंने जो माशी स्ट्रक्चर दिया वो इस चीज़ को देखते हुए कि गरीब आदमी उनका एक डिश जो है वो 10 रुपये के अंदर पका के खा लेगा। लेकिन हमारे यहाँ मुझे पता चला भी कि जो 4 दिन पहले टमाटर 40 रुपये थे, रमज़ान की खुशखबरी में आज 120 रुपये से ज़्यादा तजावज़। अच्छा ख्वाजा साहब, यहाँ पर हमें कोई मैकेनिज्म भी नज़र नहीं आता जो कीमतों को कम कर सके। पहले शहरी हुकूमतें होती थी, वो पकड़ती थी जो लोग महंगाई करते थे। अभी जो सूरत हाल है उसमें तो महंगाई को चेक करने वाला कोई है भी नहीं।
دیکھیے بیورو آف سپلائی کے نام سے ایک وزارت موجود ہے چاروں صوبوں میں، اور اس وزارت کا کام جو ہے وہ سارا کا سارا صرف اور صرف بھتہ کلیکٹ کرنا ہے دکانداروں سے۔ جو اصل آپ کے ریٹ ہے، جو اصل آپ کی پروڈکشن ہے، وہاں سے جو مافیا سٹارٹ ہوتی ہے وہ عام تاجر تک پہنچتی ہے۔ آپ دودھ کی دکان والے کو بند کر سکتے ہیں، لیکن جو بڑے بڑے ڈیری ہاؤسز سے، بڑے بڑے جو ہے نا منڈیوں سے جو دودھ آ رہا ہے، آپ ان کے اوپر کنٹرول نہیں کر سکتے۔ آپ عام آدمی کو ایک ٹماٹر 120 روپے بیچنے کے اوپر اس ٹھیلے والے کو بند کر کے 500 روپے جرمانہ کر سکتے ہیں اور اس کی 2 دن کی زندگی نہیں کر سکتے، لیکن ان وڈیرے جاگیرداروں کو جو ہورڈنگ مافیا ہیں آپ ان کو قید نہیں کر سکتے۔ ایک طرف تو ہم ان کو 300 روپے سبسڈی دے کر فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ جناب گورنمنٹ آپ سے 300 روپے ایکسٹرا پے کر کے آپ سے آپ کا اناج خریدے گی، اور دوسری طرف ہم اپنے غریب لوگوں کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ عام اشیاء خورد و نوش دگنے داموں کری۔ اور اب یہ رمضان کے اندر دیکھیے آپ کہ اب رمضان کے اندر کسی بھی صوبے میں، چاروں صوبوں میں کوئی اتھارٹی قائم نہیں ہے۔ کمشنرز فوٹو سیشن کر رہے ہیں، تمام کمشنر فوٹو سیشن کر رہے ہیں، روزانہ وہ خبریں بھیج دیتے ہیں، آپ کو ای میل کر دیتے ہیں کہ جناب ہم نے یہاں چھاپا مارا، ہم نے یہاں ریڈ ماری۔ 9 سے 5 کی ڈیوٹی کرنے کے بعد نہ کمشنر کا پتہ ہوتا ہے کہ 5 بجے کے بعد ٹماٹر کیا روپے کلو ہے، 5 بجے کے بعد دودھ کتنے میں بک رہا ہے، نہ اس کو درد سر ہے۔ جب منتخب نمائندے نہیں ہوں گے، تھرڈ ٹیئر آف دا گورنمنٹ نہیں ہوگی، پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی نہیں ہوگی، تو جمہوریت کا یہی اثر ہونا ہے اور عوام اسی طرح پستے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ خواجہ اظہار الحسن، جو کہہ رہے تھے کہ کوئی میکنزم ایسا نہیں ہے جو قیمتوں کو کنٹرول کر سکے، افسر شاہی پر چھوڑ دیا گیا عوام کو، اور جو منتخب نمائندے ہیں وہ اپنا بھرپور کردار ادا نہیں کر رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ایک تھرڈ لیئر آف گورنمنٹ ہوتی ہے جسے ہم بلدیاتی نظام کہتے ہیں، وہ اگر موجود نہیں ہے تو بہت مشکل ہے قیمتوں کو کنٹرول کرنا۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے، یہاں پر وقت ہے بریک کا، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس سٹوری پر۔ بہتر ہوتا چین جانے سے پہلے بلوچستان کے حالات ٹھیک کر لیتے، اختر مینگل۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ اختر مینگل نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ بلوچستان کے خراب حالات میں غیر ملکی ہاتھ بھی ملوث ہو سکتا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ غیر ملکی طاقتوں نے ڈیتھ سکواڈ بھی تشکیل دے رکھے ہیں۔ اختر مینگل صاحب نے اسلام آباد میں تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان سے بھی ملاقات کی، اور دونوں رہنماؤں نے اس بات پر بھی اتفاق کیا ہے کہ وہ دھاندلی کے ایشو کو اٹھائیں گے۔ اختر مینگل 12 جولائی کو ہونے والی آل پارٹیز کانفرنس میں بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی اور بلوچوں کے ماورائے عدالت قتل کے معاملے کو بھی اٹھائیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور بلوچ علیحدگی پسند دونوں بندوق کی زبان میں بات کرتے ہیں، ان کی زبان کو نہیں سمجھ سکتے۔ وزیراعظم نواز شریف نے دورہ چین میں جن معاہدوں پر دستخط کیے ہیں ان میں سے کئی کا تعلق بلوچستان سے ہے۔ وزیراعظم نے چینی ماہرین کو مکمل تحفظ فراہم کرنے کی بھی گارنٹی دی ہے۔ کیا وزیراعظم نے جو وعدہ کیا ہے وہ پورا کر سکتے ہیں، اور بلوچستان میں جو صورتحال ہے وہ کس طرف جا رہی ہے، اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سردار اختر مینگل صاحب۔ السلام علیکم مینگل صاحب۔ السلام علیکم۔ مینگل صاحب بیان کیجیے گا کہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پر جو اس وقت بلوچستان کے حالات خراب ہیں اس میں کچھ تو یقیناً داخلی مسائل ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو غیر ملکی مداخلت ہے وہ بھی ایک باعث ہے صورتحال کی جو خراب ہے۔ یہ بیان کیجیے گا کہ یہ جو غیر ملکی ہاتھ کی وجہ سے صورتحال خراب ہے اس کو کس طرح سے کریکٹ کیا جا سکتا ہے؟ سمیع صاحب، سب سے پہلے تو اس اسٹیٹمنٹ کی میں وضاحت کروں، یہ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ اب کہتے کچھ ہے اور چھپتا کچھ ہے۔ اس جرنلسٹ نے جب سوال یہ مجھ سے کیا کہ جی یہاں پر بیرونی مداخلت ہے، بدقسمتی اس نے اپنا سوال جو ہے میرے جواب کے بدلے میں جو ہے چھاپ دیا۔ میں نے قطعاً یہ نہیں کہا تھا کہ بیرونی مداخلت ہے۔ حکومت کی طرف سے میں نے کہا کہ اس طرح کے الزامات آتے ہیں، لگتے رہے ہیں، یہ آج کے نہیں ہیں، یہ گزشتہ 1948 سے جو ہے یہ الزامات لگتے رہے ہیں، لیکن ان کا آج دن تک کوئی ایسا پروف یا ثبوت جو ہے نہ حکمران دے سکیں، نہ ہی ان فورن ایلیمنٹس کو جو ہے وہ اپنی عدالتوں، اپنی میڈیا کے سامنے پیش کر سکیں۔ تو آج بھی میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس طرح کے فورن ایلیمنٹس ہیں تو انہوں نے ان کو کیوں اس طرح کی سلمانی ٹوپی پہنائی رکھی ہے جو صرف اور صرف حکمرانوں کو نظر آتے ہیں، نہ وہ میڈیا کو نظر آتے ہیں، نہ ان کو عدالت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ جہاں تک بلوچستان میں ہونے والے مسئلے، ہاں یہ میں نے کہا ہے کہ ہم وہ ثبوت ہم دے سکتے ہیں کہ 73 میں جو انسرجنسی ہوئی تھی وہاں پر حکمرانوں کی طرف سے جو ہے فورن
ममालिक को जो है इस्तेमाल किया गया बलूच कौम परस्तों को कुचलने के लिए। और गुज़श्ता की जो हुकूमत थी जनरल मुशर्रफ की और पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत थी, उसमें भी जो हथियार इस्तेमाल किए गए हैं बलूचों के ख़िलाफ़, उसके हम प्रूफ दे सकते हैं कि वो फॉरेन मेड वेपन्स थे जो बलूचिस्तान के लोगों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए गए। अच्छा, ये बयान कीजिएगा कि आपकी जो तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से भी मुलाकात हुई और रिपोर्ट्स ये हैं कि आप दोनों लीडरान ने इस बात पर इत्तफाक किया कि धांधली हुई है इंतखाबात में और धांधली के इशू को उठाएंगे। तो किस तरह, क्या आप सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे या अवामी सतह पर कोई कैंपेन चलाएंगे? देखिए, इमरान खान साहब का जो इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो हादसा हुआ था, मैंने उस वक्त कोशिश की कि उनसे टेलीफोनिक रब्ता हो सके, क्योंकि मैं उस एरिया में थे जहाँ पे टेलीफोन का रब्ता ना हो सका। जब मैं यहाँ पे आया तो उनकी एक तो हाल पुरसी के लिए और उनकी आयदत के लिए मैं उनके पास गया, तो ज़ाहिर है जब उनके साथ बैठे तो उन्होंने अपना जो है इलेक्शन में होने वाली ज़्यादतियों का जिक्र किया और हमने जो अपने इलाके में और अपने साथ होने वाली ज़्यादतियों का जिक्र किया। तो ये जो है एक तरह की जो है ग्रीवेंस जो थी जो हमारी बराबर थी, तो उसमें उन्होंने भी कहा कि हम इलेक्शन ट्रिब्यूनल में भी गए हैं, इलेक्शन कमीशन में भी गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में गए, और हमारा भी तकरीबन कुछ केसेस जो हैं ट्रिब्यूनल में हैं, सुप्रीम कोर्ट तक भी हैं और हाई कोर्ट में भी हैं। लेकिन इसके अलावा हमने रोज़ अव्वल से जो है अवाम में जाने का फ़ैसला किया और कर रहे हैं। बावजूद इसके कि दबाव भी ये था कि जो जीती हुई सीटें हैं जो उनसे भी रिज़ाइन करें, लेकिन पार्टी का ये फ़ैसला आया कि उनको हम रिटेन रखें और हम जो है हुकूमत की होने वाली धांधली का जो है सबूत ना कि सिर्फ अवाम बल्कि मीडिया के सामने भी रखें। अच्छा, ये बयान कीजिएगा कि अभी जो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हो रही है दहशतगर्दी के मामले पर एक हिकमत अमली बनाने के लिए, और आपका सूबा बलूचिस्तान तो बहुत ज़्यादा इससे मुतासर है, वहाँ पर बहुत किलिंग्स है, ब्लास्ट भी कोयटा में हो रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या मुज़ाकरात ही वाहिद हल है या इसमें कोई आपको तफरीक करनी पड़ेगी, कुछ लोगों के साथ मुज़ाकरात करना पड़ेंगे और कुछ जो एक ऐसा एलिमेंट है जो सिर्फ क्रिमिनल है? आप क्या सजेस्ट करते हैं, क्या पॉलिसी गवर्नमेंट को इख्तियार करनी चाहिए? देखिए, हमें ये फ़र्क करना पड़ेगा, सिर्फ कहने से किसी को अपना क्रिमिनल बना सकेंगे, ना ही फतवे देने से जो है ना आप किसी को जो है गद्दार या वफादार बना सकेंगे। जेन्युइन जो लोगों के प्रॉब्लम हैं, चाहे वो कौमों के हों, चाहे इलाकों के हों या किसी तबके के हों, उनको जो है एड्रेस करना ज़रूरी है। अगर हुक्मरान समझते हैं कि या वो पॉलिटिकल पार्टियां जो उसमें कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगी वो ये समझती हैं कि जो लोग जो किसी ज़माने में डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पर यकीन रखते थे, वो डेमोक्रेटिक स्ट्रगल से जो अपने राइट अचीव करना चाहते थे, वो कौन से अवामिल थे, वो कौन से ताकतें थी, कुव्वतें थी और लोग थे जिन्होंने उनको मजबूर किया कि वो हथियार उठाएं। तो इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए फिर उनको एक ऐसा रोड मैप बनाना पड़ेगा जो सबके लिए जो काबिल कबूल हो। अच्छा, ये बयान कीजिएगा कि अभी वज़ीर आज़म चाइना के दौरे से आए हैं और वहाँ पर जो सारे मुआहदे हुए डेवलपमेंट के, वो ज़्यादातर बलूचिस्तान से है ताल्लुक़ उनका। गारंटी भी दी है वज़ीर आज़म ने कि जो चाइनीज़ यहाँ पर आएंगे उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। इस वक्त जो सूरत हाल है बलूचिस्तान की, आप समझते हैं कि वज़ीर आज़म अपने इस जो वादा है उसको अमली शक्ल दे सकेंगे, तहफ़्फ़ुज़ मुकम्मल फ़राहम किया जा सकेगा चाइनीज़ को? देखें, कहीं किसी भी खत्ते में आप इकनॉमिक डेवलपमेंट या जिसको कहते हैं माशी तरीके उस वक्त तक नहीं ला सकते जब तक कि आप वहाँ पर अमन अमान कायम ना करें। और अमन अमान कायम करने के लिए ज़रूरी है कि वहाँ के लोगों की जो ग्रीवियंस हैं, जो उनके खदशात हैं, पहले उनको दूर करें और ऐसे इक़दाम करें कि वहाँ के लोगों को ये एहसास हो, उनको ये यकीन हो कि हाँ, यहाँ पर जो इक़दाम किए जा रहे हैं वो उनके मफादात में हैं, उनको जो है इस मुल्क का बाशिंदा समझा जा रहा है, उनको जो है यहाँ पे ऐसे ही कानून की में जो उनकी इज़्ज़त और हैसियत है आइन में, जहाँ के मुल्क के दूसरे हिस्से के लोगों के। जब ये कुछ किया जाएगा तो फिर जो है आप वहाँ पर माशी तरीक़े के लिए इक़दाम भी कर सकते हैं
ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سب سے پہلے بلوچستان کے جو گریوینس ہیں ان کو دور کیا جاتا، اور اس کے بعد جو ہے معاہدات کسی بھی شکل میں ہو سکتے تھے، لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ گریوینس میں کمی آنے کے بجائے وہ جو اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور ایسے اقدامات سے بلوچستان کے لوگوں میں جو ایک احساس محرومی ہے یا کا شکار ہے یا ان کو شکار کیا گیا ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ وہ زخم جو بڑے گہرے زخم ہیں جن کو ملم رکھنے کی ضرورت تھی، صرف بخمل میں لپیٹنے سے جو ہے وہ زخم نہیں بھریں گے۔ بہت بہت شکریہ سردار اختر مینگل صاحب، جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ بہت بہتر ہوتا اگر پہلے بلوچستان کے عوام کی گریونسز کو دور کیا جاتا، وہاں پر امن امان قائم کیا جاتا، اور اس کے بعد بیرونی معاہدے کیے جاتے وہاں ترقی کے لیے، ڈیولپمنٹ کے لیے، تو وہ زیادہ میننگ فل ہوتے۔ اس وقت جو زخم ہے بلوچستان کے لوگوں کے وہ بہت گہرے ہیں، اور جیسے جیسے دن گزر رہے ہیں ان کے گریونسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے، بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس سٹوری پر۔ لاہور دھماکہ، دہشت گردوں کی کارستانی یا مقامی جواریوں کی؟ روجان میں حملہ کرنے والے کون؟ ویسے تو پورا ملک دہشت گردی کی زد میں ہے، لیکن پنجاب میں نسبتاً واقعات کم ہو رہے تھے۔ ہفتے کی شب فوڈ سٹریٹ انارکلی لاہور میں ہونے والے دھماکے نے اب کئی سوال کھڑے کر دیے ہیں۔ یہ علاقہ وزیراعظم نواز شریف صاحب کا انتخابی حلقہ بھی ہے۔ کچھ لوگ اس دھماکے کو حکومت کے لیے ایک وارننگ قرار دے رہے ہیں کہ 12 جولائی کو آل پارٹیز کانفرنس میں دہشت گردی کے خلاف حکمت عملی تیار کرتے وقت اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ دہشت گردی کی ایک ایسی آگ ہے جس سے کوئی بھی محفوظ نہیں۔ ویسے تو بظاہر بلوچستان لبریشن آرمی نامی تنظیم کے لیٹر ہیڈ پر ایک فیکس اخبارات کے دفتر میں بھی بھیج دیا گیا ہے، جس میں انہوں نے ذمہ داری قبول کی ہے۔ بعض لوگ اس دھماکے کو لیاری میں جاری آپریشن کا رد عمل بھی قرار دے رہے ہیں۔ ایک طرف تو لاہور میں یہ دھماکہ ہوا ہے، اور دوسری طرف راجن پور سے یہ خبر آ رہی ہے کہ مسلح افراد نے 2 تھانوں پر حملہ کر کے کئی پولیس اہلکاروں کو یرغمال بنا لیا ہے۔ راجن پور پنجاب کا سرحدی علاقہ ہے۔ اب یہ صورتحال پنجاب میں کیا ہو رہی ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صوبائی وزیر جناب رانا ثناءاللہ صاحب۔ السلام علیکم ثناءاللہ صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ ثناءاللہ صاحب، یہ لاہور کا واقعہ ہوا دھماکے کا، کچھ ہمیں آگاہ کریں گے کہ ابھی تک جو تحقیقات ہوئی ہیں اس میں کچھ ڈٹرمن ہو سکا کہ یہ کیا دہشت گردوں کی کارروائی تھی، یا جیسے کہا جا رہا ہے کہ کوئی مقامی گروہ بھی اس میں انوالو ہو سکتے ہیں؟ جی، اس سلسلے میں آج ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ ہوئی ہے، اور اس میٹنگ میں تمام جو ہے وہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے صوبائی سربراہ جو تھے وہ بھی موجود تھے، اور پولیس کے متعلقہ حکام بھی موجود تھے۔ تو اس واقعے کا دونوں طرح سے جو ہے وہ دونوں اسپیکٹس جو ہیں وہ انکوائر اور انویسٹیگیٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو اس پہ اس بات کو بھی پیش نظر رکھا جا رہا ہے کہ اس واقعے کا تعلق جو ہے وہ کسی بھی دہشت گرد تنظیم سے ہو، اس تنظیم کا تعلق جو ہے وہ وزیرستان سے ہو یا بلوچستان سے ہو، لیکن ساتھ ساتھ اس کی جو نوعیت اور جو وینیو ہے، تو ہم اس چیز کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ شاید یہ کوئی لوکلی جو ہے وہ کوئی تنازع یا خوف و ہراس پھیلانے یا کسی کو خوف زدہ کرنے والی بات نہ ہو، کیونکہ اس میں جو ½ کلو ایکسپلوسیو استعمال ہوا ہے اس میں بال بیرنگ یا کوئی اس قسم کی جو چیزیں یوزلی استعمال ہوتی ہیں اس قسم کے ایکسپلوسیو میں وہ نہیں تھیں، اور یہ وہاں پہ نقصان جو ہوا وہ اس وجہ سے ہوا کہ وہاں پہ جو سوڈا بوٹلز خالی پڑی تھی تو وہ جب اس ایکسپلوسیو میں شامل ہوئی تو اس سے لوگوں کو جو ہے وہ انجریز آئیں۔ تو اس لیے یہ دونوں ایکسپیکٹ ہیں، اس کا لوکل بھی جو ہے وہ یعنی جو ہے تعلق ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کا تعلق جو ہے وہ کسی دہشت گرد تنظیم سے ہو، لیکن اس میں ابھی کچھ اچھا کہنا رانا جو ہے صاحب، ایک تو یہ لاہور میں واقعہ ہوا، دوسرا راجن پور سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ مسلح افراد نے تھانوں پر حملہ کیا اور پولیس اہلکاروں کو بھی یرغمال بنا لیا، اور 48 گھنٹے سے زیادہ ہو چکے ہیں، ابھی تک یہ نہیں پتہ چل رہا وہاں پہ آپریشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، یا وہ جو یرغمالی پولیس والے ہیں ان کی کیا حالت ہے، اور یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے حملہ کیا یہ لوگ کون ہیں؟ دیکھیں، یہ کارروائی تو ہو رہی ہے، اور اس سلسلے میں جو ہے وہ کامیابی بھی انشاءاللہ جو ہے وہ ہو جائے گی، لیکن ان دونوں واقعات کو اگر ہم آپس میں جوڑنا چاہیں تو میرا خیال ہے کہ شاید یہ بات جو ہے یہ درست نہیں ہوگی۔ یہ دونوں واقعے جو ہیں وہ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ جو ہے وہ پریم افشائی جو ہے وہ معلوم اچھا، نہیں۔ یہ تو رانا صاحب بالکل ایک ہم بات کر رہے تھے ایسی دہشت گردی کی جس میں بم استعمال ہوئے، لیکن ایک
माली दहशतगर्दी भी होती है, लोगों की जेबों से ज़बरदस्ती पैसे निकलवा लिए जाते हैं। अब रमज़ान की आमद है, महंगाई रमज़ान की आमद से पहले ही बढ़ गई है। ये बयान फरमाइएगा कि कुछ बंदोबस्त किया है कोई महंगाई को कंट्रोल करने के लिए? देखिए, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए दो तरह की इंटरवेंशन ही हो सकती है। एक तो ये है कि जो डिमांड और सप्लाई का प्रिंसिपल है उसको पूरी तरह से जो है वो मीट किया जाए, और इस मकसद के लिए गवर्नमेंट ने जो है वो मुकामी इंतज़ामिया की जो है वो पूरी तरह से ड्यूटीज़ लगी हैं कि वो डिमांड और सप्लाई का जो बैलेंस है उसको बरकरार रखें। फिर उसके बाद को तकरीबन 3.5 अरब रुपए की जो है वो सब्सिडी दी जा रही है ताकि चीज़ों की कीमतों को जो है वो बैलेंस में जो है वो रखा जाए। और इसके अलावा टीम्स बनाई गई हैं जो कि जिनको मजिस्ट्रेट की पावर्स दी जाएंगी, और वो इन बाज़ारों में भी मार्केट्स में भी जाएंगे और जाके इंश्योर करेंगे कि कोई आदमी जो है वो मुनाफाखोरी ना करे और बिला वजह जो है महंगाई ना करे। और जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है उसके लिए भी हमने एक कम्प्रीहेंसिव जो है वो तरीक़ाकार अपनाया है, जिससे वो लोग जो ज़ख़ीरा अंदाज़ी के मुर्तकब होंगे, ये इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये रमज़ानुल मुबारक में जो है वो ये बिजली चोरों, गैस चोरों और ये ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ जो बड़ी अच्छा राना साहब, क्योंकि मुस्लिम लीग की सूबे में भी हुकूमत है, वफाक में भी हुकूमत है, और रिलीफ भी लोग तवक्को कर रहे थे, ख़ास तौर पर लोड शेडिंग ने बड़ा तंग किया हुआ है लोगों को। फिर खबरें आई कि 350 अरब से ज़ायद जो सर्कुलर डेट है वो भी अदा कर दिया गया, लेकिन अभी तक जो लोड शेडिंग है उसमें कोई कमी नज़र नहीं आई। जी, ये आपकी बात दुरुस्त है, और ये लोड शेडिंग का जो पैसा अदा किया गया ये दरअसल इस तरह से कि ये जो पावर यानी जनरेशन के प्रोजेक्ट्स हैं, कारखाने जो हैं, ये क्योंकि बंद पड़े थे, उनको तेल वगैरह की जो सप्लाई है वो मुनक़ता थी, और उसकी वजह ये थी कि उनको उनकी रकम जो है वो अदा नहीं की गई थी, और वो फर्दर जो है वो इसको चलाने के लिए तैयार नहीं थे। तो अब जब रकम उनको अदा की गई है तो उनके साथ बाकायदा इस बात का मुआहदा हुआ है, वो अब रकम हासिल करने के बाद अपने जो प्लांट्स हैं उनको ठीक ठाक करके और अपनी सप्लाई जो है उसको बहाल करके, तो वो विदिन 2-3 डेज़ जो है वो उनको जो है वो ऑपरेशनल साइट पे लेके आएंगे। और ये तकरीबन कोई 1700 से 2000 मेगावाट जो है वो बिजली जो है इससे जो है वो आएगी, तो उससे खातर जो है वो कमी आएगी उस लोड शेडिंग में। लेकिन अभी क्योंकि उनकी प्रोडक्शन जो है वो पूरी तरह से नेशनल ग्रिड में शामिल हुई नहीं है, तो इसलिए अभी उसका जो है वो फ़र्क शायद महसूस नहीं हो रहा। तो ये जो ही ये मामला जो है वो शुरू होता है तो इससे फ़र्क अच्छा पड़ेगा। राना साहब, एक ये हम बात कर रहे हैं लोगों के मसाइल की, खास तौर पर महंगाई की। माजी में तो ये हुआ कि लोकल बॉडीज़ इंस्टीट्यूशन थे या वो ज़िले हुकूमतें थी, एक निज़ाम ऐसा था मकामी तौर पर कीमतों को कंट्रोल कर लिया जाता था। आपने भी वादा तो किया कि लोकल बॉडीज़ होंगे, और ये कहा दिसंबर में आप एक ड्राफ्ट भी बना के भेज रहे हैं, लेकिन कुछ ये इत्तलात हैं कि मियाँ साहब ने जो ड्राफ्ट तैयार किया गया था वो उसको अप्रूव नहीं किया, और अब लोकल बॉडीज़ के हवाले से कुछ हमें अपडेट देंगे आप? देखिए, इस सिलसिले में जहाँ तक तो ये बात की जाती है कि जी ये लोकल बॉडीज़ का निज़ाम जो था वो बहुत बड़ा चेक था महंगाई के ऊपर, ये बात दुरुस्त नहीं है। बल्कि ये जो 2002 का लोकल बॉडी सिस्टम था, इसने ही सही मायनों में बेड़ा गर्क किया, क्योंकि इसमें जो है मजिस्ट्रेटी निज़ाम जो है वो ख़त्म कर दिया गया था, और उसके बाद कोई चेक रहा ही नहीं। ये पिछले 8-10 सालों से जो है, ये जब से मजिस्ट्रेसी जो है वो का निज़ाम ख़त्म हुआ, तो उसके बाद इन लोकल बॉडीज़ में कोई निज़ाम नहीं था इसको रिप्लेस करने वाला, और इसलिए महंगाई जो है वो जो किसी ने चाहा जिस तरह से चाहा उसने अपनी प्रोडक्ट के जो है वो कीमत जो है वो वसूल की। ये बात दुरुस्त है कि बलदियाती निज़ाम जो है वो बिल्कुल वो अदरवाइज़ ज़रूरत है, तो इसमें हम एक तो मजिस्ट्रेसी निज़ाम को दोबारा ला रहे हैं, क्योंकि इस किस्म की छोटी मोटी जो चीज़ें हैं, ये महंगाई का मसला है, और दूसरा इंक्रोचमेंट जो छोटी मोटी होती है गली महल्ले में सड़क के ऊपर, उसका जो मामला है ये उसके बगैर कंट्रोल नहीं हो सकता। और इसके साथ साथ जो है वो लोकल बॉडीज़ का ड्राफ्ट जो है वो हमारे पास तैयार है, उसकी सिर्फ जो बेसिक्स उसके जो प्रिंसिपल हैं उसके ऊपर हमने अपनी पार्टी लीडरशिप से जो है वो गाइडेंस लेनी है। मियां नवाज शरीफ साहब जो ही ये वापस आते हैं चाइना से, तो गालबन ये 13 तारीख को उन्होंने जो है वो टाइम रखा है, तो उनकी जो हमारी लीडरशिप है उसकी अप्रूवल के बाद इंशाअल्लाह ताला ये इसी महीने में हम इसको जो है वो हाउस में पंजाब असम्बली में ले करेंगे। और आफ्टर लेजिस्लेशन जो है हमारी पूरी कोशिश है कि अगले 6-8 माह में जो है वो बलदियाती इलेक्शन हो और बलदियाती अदारे जो है वो पूरी तरह से
جو ہے وہ فنکشنل ہوں اور اپنی جگہ لیں، اور لوگوں کے عام آدمی کے مسائل جو ہیں اس کے ڈور سٹیپ کے اوپر، اس کے محلے میں، اس کی گلی میں جو ہے وہ حل ہوں، اور ساتھ ساتھ جو مہنگائی اور یعنی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو چیک کرنے کا معاملہ ہے تو وہ بلدیاتی اداروں کا نہیں، وہ مجسٹریسی نظام کا معاملہ ہے، اور اس کو بھی ہم لا رہے ہیں۔ رانا صاحب بہت بہت شکریہ۔ رانا صاحب کہہ رہے تھے کہ لوکل باڈیز کے حوالے سے ڈرافٹ تیار ہے، جلدی مسلم لیگ کی قیادت سے اس کی منظوری لے کے وہ نظام نافذ کیا جائے گا، لیکن ان کا کہنا تھا کہ میجسٹریسی سسٹم بحال کیا جائے گا، وہی ایسا نظام ہے ان کے نزدیک جو قیمتوں کو بھی کنٹرول میں لا سکے گا اور جو چھوٹے مسائل جن میں انکروچمنٹ ہے اس کا بھی حل ڈھونڈے گا۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے، یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس سٹوری پر۔ مصر میں مورسی کے حامیوں پر فائرنگ، 50 سے زائد ہلاک، آگے کیا ہوگا؟ مورسی کے حامیوں اور فوج میں صلح کی امریکی کوششیں۔ مصر سے جو خبریں آ رہی ہیں اس کے مطابق وہاں پر حالات بہت تیزی سے بگڑ رہے ہیں۔ گزشتہ ہفتے ہم نے دیکھا وہاں پر صدر محمد مرسی اور جو ان کے مخالفین تھے ان کے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ باہر آئے، اس کے بعد محمد مرسی کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ اب وہاں پر اخوان المسلمین نے احتجاج کی کال دی ہے، جس کے بعد اخوان المسلمین کی ایک ریلی پر فوج نے فائرنگ کی جس سے 50 سے زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ وہاں پر صورتحال ایسی بن رہی ہے کہ ملک خانہ جنگی کی جانب چلا گیا ہے، اور اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پر جو دوسری بڑی مذہبی سیاسی جماعت ہے جو سلفیوں کی جماعت ہے، انہوں نے بھی جو نگران وزیر اعظم ہے ان سے ہر قسم کی گفتگو کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ جو سیکولر فورسز ہیں وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ جس طریقے سے محمد مرسی کے حامیوں پر اخوان المسلمین کی ریلی پر جو فائرنگ کی گئی ہے یہ مصر کا ایک سیاہ ترین باب ہے۔ یہ ساری صورتحال کیا ہے، کہاں مصر کو لے کے جا رہی ہے، اور یہ کیا وجہ ہے کہ مغرب ویسے تو ڈیموکریسی کی بات کرتا ہے لیکن جہاں پر نتائج ان کے اپنی مرضی کے نہیں آتے، چاہے وہ الجزائر ہو، چاہے وہ فلسطین ہو یا مصر ہو، وہاں پر ان الیکٹڈ گورنمنٹس کو بھی ماننے سے انکار کر دیا جاتا ہے۔ اس ساری صورتحال پر گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب شہزاد چودھری صاحب۔ السلام علیکم شہزاد صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ جی شہزاد صاحب، مصر کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، وہاں پر فوج نے اقتدار پر قبضہ کیا، لیکن اہل مغرب جو یہ کہتے ہیں کہ وہ صرف ڈیموکریسی کو ہی صحیح طریقہ حکومت مانتے ہیں، انہوں نے اس کو پاپولر کو کہہ کر اس کو ایکسیپٹ کر لیا، تو یہ ایک ہمیں دوغلاپن نظر نہیں آتا؟ اس میں کوئی شک نہیں سمیع صاحب کہ جو یہ عمل ہوا مصر کے اندر، اس نے نہ صرف مصر کو ایک بہت ہی نازک دور سے اور نازک وقت سے اس کو خلاف کھڑا کر دیا ہے، بلکہ تمام خطہ مشرق وسطیٰ جو ہے، اور وہ خاص طور پہ وہ ممالک جہاں پر کہ اس قسم کی عرب سپرنگ یا ریولوشن کا یا ایک ایوولوشن کا جو چل رہا تھا سلسلہ، اس کے اندر بھی بہت سارے سوالات کھڑے کر دیے ہیں، اور یہ بھی سوالات کھڑے کر دیے ہیں کہ کیا امریکہ نے جب تمام پرانے آرڈرز کو جب ہلایا اور ان کو ختم کیا، چاہے وہ اندرونی محرکات کی وجہ سے تھا یا بیرونی مدد کی وجہ سے تھا، تو کیا جو خطہ بنے گا مشرق وسطیٰ، کیا وہ سٹیبل بھی رہے گا یا نہیں؟ اس سے بڑھ کے یہ کہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ تھی، ایک ڈیموکریٹک پارلیمنٹ تھی، اور اس پارلیمنٹ کا ایک ڈیموکریٹک طریقہ تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مرسی نے کچھ ان کے بارے میں تحفظات ضرور تھے اور بہت بانگ دوہل ان کا اظہار بھی کیا گیا مصر کے اندر۔ شہزاد صاحب جو ریزرویشن، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا۔ شہزاد صاحب ریزرویشن تو ہوتی ہے، اپوزیشن بھی ہوتی ہے، بہت سارے لاکھوں کی تعداد میں لوگ مخالف بھی ہوتے ہیں، لیکن الیکشن یہ ایک طریقہ ہوتا ہے جو آپ کو ایک مینڈیٹ دیتا ہے ایک مخصوص مدت کے لیے، تو چند ہزار یا لاکھ لوگوں کو سڑکوں پر لا کر کیا اس بات کا کوئی اخلاقی جواز ہے کہ جو مینڈیٹ ہے اس کی خلاف ورزی کی جائے اور الیکٹڈ جو حکمران ہیں ان کو گھر بھیج دیا جائے؟ سمیع صاحب، 2-3 چیزیں بہت ضروری ہیں، لیکن اس سے پہلے مجھے اپنا جملہ اگر میں مکمل کر لوں کہ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا کہ ایک ڈیموکریٹک طریقہ جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ یعنی اصول یہ ہے کہ اگر ایک ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ پرفارم نہیں کر پا رہی تو اس کے لیے مڈ ٹرم الیکشن کا رستہ ہے، اور ہر آئین اس کی اجازت دیتا ہے۔ وہ پریشر لانے کی بجائے ایک ملٹری کو کے تھرو جب اس کو ہلایا گیا ہے، اس معاملے کو ہٹایا گیا ہے، مرسی صاحب کو اپنی جگہ سے ہٹایا گیا ہے، تو اس نے ایک بہت نیگیٹو امیج دنیا کے اندر امریکہ کا اور اس کے بعد ویسٹرن پاورز کا جو زیادہ تر خاموش رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ ریسیو کرنے والے آن دا ریسیونگ اینڈ آپ کو مسلمان ممالک ہی ملتے ہیں اس قسم کے معاملات کے اندر۔ جو سوالات چند میں اشارے جن کی طرف دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کیا
डेमोक्रेसी जो है ये डेमोक्रेटिक इलेक्शन है या डेमोक्रेटिक गवर्नेंस है, इसका जवाब भी सामने खुल के आ रहा है। दूसरी जो चीज़, एक और इशू बड़ा इंपॉर्टेंट रेज होने वाला है अगले चंद दिनों के अंदर, उसमें हमें बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है कि क्या पॉलिटिकल इस्लाम डेमोक्रेसी के साथ कॉन्ग्रुएंट भी है या नहीं है। यानी वो ये इजहार करना चाह रहे हैं या ये इशू बनाना चाह रहे हैं कि जो इस्लाम बहैसियत मज़हब ये जमहूरियत के साथ चल ही नहीं सकता, और इसलिए या सेक्युलर तरीका इख्तियार किया जाएगा दुनिया के निज़ाम को कायम रखने के लिए मुसलमान ममालिक के अंदर, और इस्लाम की कोई जगह नहीं है। ये उस किस्म का एक बहस का नुक्ता अरूज अपने आने वाला है, और उसके लिए हमें तैयारी करनी चाहिए। ये इस किस्म के बेसिक फंडामेंटल इश्यूज सामने आ रहे हैं, जिसके ऊपर मेरा ख्याल है कि जो दुनिया इस्लाम है इस वक्त तक बहुत गहरी नज़र से इस चीज़ को नहीं देख रही। ये शहजाद साहब, ये तो आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि ये पॉइंट सामने आएंगे, इन नुकात पर बात होगी, लेकिन अगर हम मगरब की जानिब नज़र डालते हैं तो वैसे तो वो डेमोक्रेसी की बात करते हैं, लेकिन अगर नतायज उनकी मर्ज़ी के ना आए, मिसाल के तौर पर फ़लस्तीन में अगर हमास जीतती है तो अगर वो इलेक्टेड है तो भी वो उनको एक्सेप्टेबल नहीं है। अलजायर में हमने देखा कि वहाँ पर जो मजहबी जमातें जीती वो उनको नतायज काबिल कबूल नहीं थे। अब मोहम्मद मुर्सी भी काबिल कबूल नहीं था। अब ये इत्तलात आ रही हैं कि वो दोबारा फ़ौज के दरमियान बातचीत हो रही है, और हमने देखा कि जो अल-बरादे थे, अमेरिका के ही उम्मीदवार थे, उनका भी नाम आया। तो ऐसा लग रहा है कि अहले मगरिब जो हैं, अगर उनकी मर्ज़ी की हुकूमत ना आए इस्लामी दुनिया में तो वो उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। बिल्कुल बजा फरमाया आपने, बल्कि मैं तो समझता हूँ कि शायद अब वो उस मौके लेवल पे पहुँच रहे हैं कि वो जो पहला निज़ाम था जिसमें कि एक आध डिक्टेटर ऑटोक्रेट बैठा होता था, उसके थ्रू ही अपने सारे मामला हल करा लेते, वो तो ज़्यादा बेहतर था। लेकिन देखिए उसका असरात ये थे उस किस्म की चीज़ों के अंदर कि जो बहुत सारे लोग थे वो डिसएनफ्रेंचाइज हो चुके हुए थे। 30-30, 32-32, 35-35 साल एक आदमी हुकूमत कर रहा है और बेशुमार उस मुल्क की दौलत को गायब कर रहा था। तो ये एक रिएक्शन आना बहुत लाजमी चीज़ थी। दूसरा, मैं समी साहब अगर आप इजाज़त दें, देखिए हम लोगों को भी, मुसलमान ममालिक को, जहाँ जहाँ पर डेमोक्रेसी है, और अब तो माशाल्लाह तमाम ममालिक सिवाय चंद मशरक़ वस्ता की बादशाहतों के, इस किस्म की डेमोक्रेसी है कि हमें अपने अंदर भी झांकने की ज़रूरत है कि क्या जिस किस्म की डेमोक्रेसी हम प्रैक्टिस करते हैं, क्या ये वाकई हमारे अवाम को और हमारे लोगों के मसाइल को एड्रेस करती है या नहीं करती। अच्छा, एक शहजाद साहब, बहुत लाजमी हमारा इसको एक छोटी सी बात, इसकी इस वल्नरेबिलिटी को बाहर के लोग फिर बहुत आसानी के साथ इसको एक्सप्लॉइट करते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं, और हमारे फिर वो अवाम जो कि बेचारे मार खा रहे होते हैं उनको इस्तेमाल करते हैं और अपने मकासद हासिल कर लेते हैं। इसलिए एक हमारा डिफेंस ये भी होगा कि हम जो भी निज़ाम चलाएं या जमहूरियत का निज़ाम चलाएं, उसको इतना अच्छे तरीके से चलाना चाहिए कि बाहर के किसी ऐसी फोर्स को मौका ना मिले कि हमारे दरमियान आपका कमेंट चाहता हूं मैं, एक टाइम बड़ा मुख्तसर है। अगर तालिबान कल इलेक्शन जीत जाते हैं अफगानिस्तान में, क्योंकि तालिबान अमेरिका को पसंद नहीं है, तो क्या आप समझते हैं फिर उनके साथ भी ऐसा ही नहीं किया जाएगा जो हमास के साथ हो रहा है, जो अलजायर में किया गया, या जो मोहम्मद मुर्सी के साथ हुआ है? छोटी सी बात आपको बताऊं, देखिए बहुत एक और की एलिमेंट, इसी चीज़ का जवाब इसमें पिन्हा है। इजिप्ट, सीरिया, पाकिस्तान, टर्की और इराक, ये वो ममालिक थे, और ईरान, ये वो ममालिक थे जहाँ की अफवाज बहुत अपने खत्ते के अंदर और इस्लामी ममालिक के अंदर बहुत अच्छी रेपुटेशन, स्ट्रॉन्ग मिलिट्रीज थी। यहाँ पे या डायरेक्ट अटैक के साथ या उनको फोर्थ जनरेशन वॉरफेयर, जहाँ पर के बाहर के नॉन स्टेट एक्टर्स के साथ उनको लड़ा दिया गया, चाहे वो नॉन स्टेट एक्टर्स खुद ही भिजवाए। अब मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि इनको अंदर अंदर तौर पे इस किस्म की जंग में उलझा दो कि ये लंबी जंगों के अंदर जाके इनकी अफवाज जो मिलिट्री ताकत है उसको कम से कम तर कर दिया जाए। कहने का मतलब क्या हुआ कि वो कोई भी रास्ता ढूंढ लेंगे जिसके अंदर के आपको इन जंगों के अंदर उलझाए रखेंगे। और मुझे कोई हैरानगी नहीं होगी अगर अफगानिस्तान में अगला जो उनका स्टेप हो वो ये हो कि शायद वहाँ पर, क्योंकि पाकिस्तान को कंटिन्यूसली एंगेज रखने के लिए इस किस्म की एक और हुकूमत आ जाए, चाहे वो तालिबानी की क्यों ना हो, जिसको बाहर से भी शायद मिले। शुक्रिया शहजाद चौधरी साहब, जो कह रहे थे कि ऐसा लग रहा है, ये मुमकिन है, इस बात का इम्कान है कि पाकिस्तान की फ़ौज को, पाकिस्तान को एंगेज करने के लिए हो सकता है अफ़गानिस्तान में भी कोई ऐसा सिस्टम बना दिया जाए, किसी ऐसी ताकत को लाया जाए जो आगे चलकर मज़ीद इस कन्फ्रंटेशन को बढ़ाए। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। अब हमारा वक्त ख़त्म होता है, कल आपसे फिर मुलाकात होगी टॉप स्टोरी और एनालिसिस के साथ। अपना और अपने साथियों का तब तक ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।